बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल अमीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन व मन तबिअहुम बिइहसान इला यौमिद्दीन व बाद। गुज़िश्ता दर्स में हमने तरफ़ा के बारे में बात की। गुज़िश्ता दर्स में हमने तरफ़ा और उसकी शायरी के बारे में तफसीली गुफ्तगू की और ये बताया कि तरफ़ा ये ज़माने जाहिलियत का बड़ा शायर है, बल्कि इसकी शायरी या इसका जो मुअल्लक़ा है उसको देखते हुए बाद अहले इल्म ने इसे इम्रुल कैस पर फजीलत दी है और इसे ये कहा है कि ये इम्रुल कैस से भी बड़ा शायर था। इसी तरह हमने ये जिक्र किया कि इसके बारे में अहले इल्म का एक कौल ये है कि अगर इसके एक कसीदे से किसी भी एक कसीदे का मुकाबला किया जाए तो ये तरफ़ा जो है ये सबसे बड़ा शायर है। यानी इसके अगर मुअल्लक़े को किसी भी एक कसीदे के मुकाबले में रखा जाए तो तरफ़ा ये सबसे बड़ा शायर है और इसकी शायरी बड़ी अहम है। फिर इसके मुअल्लक़े पर हमने बहस करते हुए बताया था और इसके मुअल्लक़े की जो क़द्र कीमत है और इसके मुअल्लक़े की जो फ़नी अहमियत और ख़ुसूसियत है और उसकी जो एक तारीख़ी हैसियत है उस पर हमने गुफ्तगू की थी। आज के इस दर्स में हम इसके मुअल्लक़े के उन अबियात की शरह करेंगे जो शुरू में इसने अपने महबूबा के की जो यादगार है या उसके घर के या उसके ठहरने की जगह के जो आसार हैं उनका जिक्र किया है और उसके फ़िराक के मौक़िफ़ का जिक्र किया है और फिर उसने अपनी महबूबा का वस्फ़ बयान किया है। तो उन चंद अशार की शरह आज हम करेंगे जिनमें अतलाल का वस्फ़ है, मौक़िफ़ फ़िराक का वस्फ़ है और साथ ही साथ उसके महबूबा का वस्फ़ है। चुनांचे आप देखेंगे पहले ही शेर में कह रहा है लिखौलता अतलालुन बिबरक़ति सहमदी तलूहु कबाक़िल वश्मी फ़ी ज़ाहिरिल यदी, तलूहु कबाक़िल वश्मी फ़ी ज़ाहिरिल यदी। खौला जो है ये इसकी महबूबा का नाम है, खौला ये इसकी महबूबा का नाम है और अतलाल जो है तलल की जमा है, ये घर वगैरह के जो आसार होते हैं, बाकी आसार उसमें जो उभरी हुई जगहें होती हैं या जो नुमाया जगहें होती हैं जो नज़र आती हैं उन्हें जो है अतलाल कहा जाता है। और बरका जो है ये ऐसी ज़मीन को कहा जाता है जो रेतीली हो और रेतीली होने के साथ साथ उसमें कंकर या पत्थर हो। ऐसी ज़मीन जो रेतीली हो और रेत पर कंकर या पत्थर पड़े हुए हों। सहमत जो है ये जगह का नाम है, सहमत ये जगह का नाम है। तलूहु लाहा यलूहु चमकना, कबाक़िल वश्मी, वश्म जो है ये गोदने को कहते हैं जो हाथ में गोदा जाता है जिसके आसार जल्दी मिटते नहीं हैं। फी ज़ाहिरिल यदी, हाथ का ज़ाहिरी हिस्सा। तो कह रहा है कि खौला के जो बाकी आसार हैं सहमद में, ऐसी ज़मीन पर जो रेतीली या पथरीली है वो आसार ऐसे चमक रहे हैं, ऐसे नज़र आ रहे हैं जैसे किसी के हाथ में गोदना गोदा गया हो और उसके आसार बाकी हों और उसके आसार बाकी हों। ऐसे ही खौला के बाकी मादा आसार नज़र आ रहे हैं या उसके घर के, उसके मकान के आसार नज़र आ रहे हैं। उसके बाद जो दूसरा शेर है आप देखेंगे, ये शेर हमारे सामने या हमारे दर्स में इम्रुल कैस के मुअल्लक़े में गुजर चुका है। बेआईन ही यही शेर है, वक़ूफ़न बिहा सहबी अली अलैया मतीयहुम यक़ूलून ला तहलिक असन व तजल्लदी, कि पोजीशन ये थी उसके जब फ़िराक का वक्त था तो ऐसी हालत थी कि साथी जो है अपने सवारियों को रोक करके मुझसे ये कह रहे थे कि तुम जो है गम में हिलाक ना हो जाओ और सब्र से काम लो, गम में हिलाक ना हो जाओ और सब्र से काम लो। ये इस शेर की तफसीली शरह इम्रुल कैस के मुअल्लक़े में गुजर चुकी है। उसके बाद फिर आगे ये अपनी महबूबा के फ़िराक का मंजर खींच रहा है और जो जब वो रुखसत हुई है अपने कबीले के साथ, अपने घर वालों के साथ, तो उस वक्त क्या नज़ारा था, क्या मंजर था, उसकी तस्वीर कशी कर रहा है। चुनांचे कह रहा है कान्ना हुदूजल मालिकियति गुदवतन खलाया सफीनिन बिन नवासिफी मिन ददी, कान्ना हुदूजल मालिकियति गुदवतन खलाया सफीनिन बिन नवासिफी मिन ददी। तो कह रहा है कि हुदूज ये हदज की जमा है मराकिब,
عورتوں کا جو مرکب ہوتا ہے جس میں عورتیں بیٹھتی ہیں دو طرح کا ہوتا ہے، ایک تو مطلق جو ان کی سواری ہوتی ہے، دوسرا خاص طور سے جو ان کا مرکب بنایا جاتا ہے اور پھر اس کو اونٹ پر رکھا جاتا ہے جو ہودج کی طرح ہوتا ہے، تو دونوں مرکب کے مفہوم میں آتا ہے۔ مالکیہ جو ہے یہ قبیلے مالک سے تعلق رکھنے والی اس کی محبوبہ ہے، غدوتاً یہ صبح کا وقت۔ خلایا سفین، خلایا خلیہ کی جمع ہے، بڑی کشتیوں کو کہا جاتا ہے، جو کشتیاں بہت بڑی ہوتی ہیں بھاری بھرکم ہوتی ہیں ان کو کہا جاتا ہے سفین۔ سفینہ کی جمع سفین اور سفین کی جمع سفن، اور کبھی کبھی سفینہ کی جمع ڈائریکٹ سفن استعمال کی جاتی ہے، تو سفینہ سفین سفن یہ سب کشتیوں کے معنی میں۔ بن نواصف، نواصف یہ ناصفہ کی جمع ہے، یہ وادی کے کنارے جو کشادہ جگہیں ہوتی ہیں ان کو جو ہے نواصف کہا جاتا ہے، اور ددی جو ہے یہ جگہ کا نام ہے، ددی یہ جگہ کا نام ہے یا وادی کا نام ہے۔ تو کہہ رہا ہے کہ مالکی محبوبہ کی جو سواریاں تھیں وہ صبح کے وقت ایسا نظارہ پیش کر رہی تھیں جیسے یا اس کی جو سواریاں تھیں جو وادی کے کنارے ٹھہری ہوئی تھی، وادی کے کنارے جو کشادہ زمین یا کشادہ جگہ تھی اس کے کنارے جو اس کی سواریاں صبح صبح تیار ہو رہی تھیں یا نظر آ رہی تھیں وہ ایسے لگ رہی تھیں جیسے بھاری بھرکم کشتیاں ہوں، بھاری بھرکم کشتیاں ہوں، سفینے ہوں۔ یہ دراصل کہنا ہے کأن خدوج المالکیت غدوتاً بالنواصف من ددی خلایا سفین، وہ جو سواریاں تھی وہ کہاں تھی؟ وہ وادی کے کنارے جو کشادہ جگہیں تھی وہاں پہ تھیں، وہ ایسے لگ رہی تھیں جیسے بھاری بھرکم کشتیاں ہوں۔ پھر ان کشتیوں کے بارے میں بتا رہا ہے، ان سواریوں کو اس نے ان مراکب کو جو ہے کشتیوں سے تشبیہ دی ہے کہ یہ بھاری بھرکم کشتیوں کی طرح۔ ابھی جب پوری تشبیہ واضح ہوگی تو آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ یہ کتنی دقیق تشبیہ ہے۔ آپ جانتے ہوں گے یا اونٹ کو اگر آپ دیکھے ہوں، اونٹ کے اوپر جو جب کجاوا کسا جاتا ہے یا ہودج میں آدمی یا عورت کوئی بھی سوار ہو اور اونٹ جب چلتا ہے تو اس کی جو چال ہوتی ہے ایسے لگتا ہے گردن سے لے کر کے پیچھے تک آپ دیکھیں گے تو ایسے لگتا ہے جیسے پانی کی لہریں ہوں، پانی کی لہریں ہوں، وہ اس کا جو گردن جو ہلتا ہے جس انداز میں اور پچھلا حصہ، اور کشتی لہروں پہ چل رہی ہو تو اس کے بھی حرکت کا انداز جو ہے یکساں ہوتا ہے، دونوں کا انداز چلنے کا یکساں ہوتا ہے۔ تو اس حرکت کو، سواریوں کے اس حرکت کو اور بھاری بھرکم ان سواریوں کو ان بھاری بھرکم کشتیوں سے تشبیہ دے رہا ہے جو پانی میں چل رہی ہیں، جیسا کہ آگے اس کی مزید وضاحت ہوگی۔ تو کہہ رہا ہے یہ جو سواریاں ہیں یہ ان کشتیوں کی طرح ہیں، یہ بھاری بھرکم کشتیوں کی طرح ہیں، یہ سواریاں جو روانہ ہو رہی ہیں کسی وادی کے کشادہ وادی کے کنارے جو کشادہ زمین ہے، کشادہ جگہیں ہیں وہاں سے، تو ایسے لگ رہا ہے جیسے یہ بھاری بھرکم کشتیاں ہوں۔ پھر ان کشتی کا وصف بیان کر رہا ہے کہ یہ کشتیاں کون سی عام کشتیاں نہیں ہیں جن سے میں اس سواری کو تشبیہ دے رہا ہوں، وہ ایسی کشتیاں ہیں کہہ رہے عدولیۃ او من سفین ابن یامن یجور بها الملاح طورا ویہتدی، کہہ رہا ہے وہ کشتیاں جو قبیل عدول کی ہیں یا اس شخص کی ہیں جس کا نام ابن یامن ہے، جس کا نام ابن یامن ہے۔ ابن یامن جو ہے یہ یہی جو عدولی قبیلہ ہے اس کا ایک آدمی تھا جس کے پاس بہت بھاری بھرکم کشتیاں ہوتی تھی، بھاری بھرکم کشتیاں ہوتی تھی۔ یا اسی طرح عدولی جو اس قبیلے میں جو کشتیاں بنائی جاتی ہیں، جو سفینے بنائے جاتے تھے، بہت بھاری بھرکم ہوتے تھے۔ تو کہہ رہا ہے ان کشتیوں کی طرح ہیں جو عدولی قبیلے کی کشتیاں ہیں یا ابن یامن کی کشتیاں ہیں، ایسی کشتیاں جن کو ملاح جب لے کر چلتا ہے یجور بها الملاح طورا ویہتدی، تو کبھی وہ راستے سے بھٹکتا ہے، کبھی سیدھے راستے پر ہوتا ہے، کبھی یجور یجور چورن ظلم کرنے کے معنی میں اور راہ حق سے یا راستے سے ہٹنے کے معنی بھی آتا ہے۔ تو کہہ رہا ایسی کشتیاں جو عدولی قبیلے کی ہے یا بنیامین کی کشتیاں ہیں جن کو ملاح جب پانی میں لے کر کے چلتا ہے تو کبھی وہ سیدھے راستے پر ہوتا ہے اور کبھی وہاں سے ہٹ جاتا ہے۔ جس طرح یہ اونٹ جو ہے جب چلتے ہیں تو کبھی وہ عام راستے سے چلتے ہیں، کبھی شارٹ راستہ اپنانے کے لیے راستہ جو ہے اسے چلانے والا بدل دیتا ہے، اور ایسے یہ کشتیاں ہیں۔ اور جب راستے بدل بدل کر کے چلتے ہیں تو چال میں یکسانیت نہیں ہوتی ہے، چال میں یکسانیت نہیں ہوتی ہے، چال میں فرق اور اس کا جو چال کا انداز ہوتا ہے اس میں فرق آتا ہے۔ تو اس فرق کو بھی اس تشبیہ سے واضح کیا ہے کہ یہ
जो सवारियां हैं ये जब निकली हैं तो ऐसे लग रहा था जैसे कि वो पानी में चलती हुई भारी भरकम कश्तियां हो, जो कभी सीधे रास्ते पर आराम से चल रही हैं, कभी रास्ता बदल करके जा रही हैं। उसके बाद फिर वो उन कश्तियों की तशबीह में उन कश्तियों की और मजीद वजाहत कर रहा है, मुशब्बा भी की मजीद वजाहत कर रहा है यशुक्कु हबाब अलमाई हैज़ुमुहा बिहा, उन कश्तियों हैज़ुम हयाज़ीम जो उसका अगला हिस्सा होता है, कश्ती का असल सीने के माने में आता है, सदर के माने में आता है, कश्ती का जो अगला हिस्सा होता है उसको हैज़ुम कहा जाता है। तो कह रहा है हबाब, ये हबाबा की जमा है, पानी का की जो मौज होती है और उसके जो तरायक होते हैं, जो रास्ते होते हैं, जब कश्ती चलती है तो फाड़ करके पानी को दोनों तरफ निकालती है, उसको हबाब कहा जाता है। तो कह रहा है कि यशुक्कु हबाब अलमाई हैज़ुमुहा बिहा, कश्ती का जो अगला हिस्सा होता है वो पानी की मौजों को ऐसे फाड़ रहा है, कमा कसबत तिरबा या तुरबा, ये दोनों लुगतें हैं। अल मुफाइलु बिल यदी, मुफाइल जो है फायला युफाइलु मुफाइलन, ये एक खेल को कहा जाता है जो बच्चे खेलते हैं, देहातों में ये खेल होता है, मिट्टी का वो एक ढेर बना देते हैं, उसके बाद कोई चीज उसमें छुपा देते हैं, छुपाने के बाद उसको मिट्टी के ढेर को हाथ से ऐसे दो हिस्सों में उसको तकसीम कर देते हैं और पूछते हैं सामने वाले से कि वो जो चीज छुपाई गई है वो किस हिस्से में है, इस हिस्से में है या इस हिस्से में है। तो अब वो बच्चा बताता है कि इस हिस्से में, अगर बता लिया तो ठीक है, जीत गया, और ना हार गया। तो वो जब हाथ से ऐसे मिट्टी को हटाता है, दो हिस्सों में तकसीम करता है, तो वही जो है उस खेल उस तकसीम को तशबीह दिया है कश्ती जिस तरह पानी को फाड़ती है। तो कह रहा है कि कश्ती का जो अगला हिस्सा है वो पानी की मौजों को ऐसे फाड़ता है जैसे ये मिट्टी से खेलने वाला बच्चा मिट्टी को दोनों हिस्सों में हाथ से तकसीम करता है। अब ये यहाँ पे जो है वो जो इसकी महबूबा है उसकी जो सवारी है और उसके कबीले वालों की जो सवारियां हैं उनको कश्ती से तशबीह दिया है, और फिर उन कश्ती ऐसी कश्तियां जो बहुत बड़ी बड़ी हैं, यानी ये सवारियां बहुत बड़ी बड़ी हैं जो उसको लेकर के जा रही हैं। अब यहाँ से आगे जब बढ़ा है इस तशबीह से फिराक का जो उसका जो मौक़िफ़ है उसको बयान कर दिया है, तो अब महबूबा का वस्फ़ बयान करने पर आया है और अपनी उस महबूबा का वस्फ़ बयान कर रहा है। और तरफा इस बाब में तो इसने औरत का वस्फ़ बयान किया है या अपनी महबूबा की को जो तशबीह दी है मुख्तलिफ चीज़ों से या उसके जो महासिन को उजागर किया है। आप देखेंगे कि यहाँ ये कई जगहों पर इमरुल कैस से फाइक है, कई जगहों पर इमरुल कैस से फाइक है, इसके यहाँ जो लताफत है, जो मानवियत है, वो इमरुल कैस से भी सबकत ले गया। चुनांचे आप देखिए कह रहा है वफिल हय्यि अहवा यनफुदुल मुर्दा शादिनुन मुज़ाहिरु सिमतै लुलुइन व ज़बरजदी, यानी वफिल हय्यि अहवा शादिनुन, दो सिफत है, अहवा फिर उसकी सिफत शादिनुन, यनफुदुल मुर्दा फिर उसके बाद मुज़ाहिरु सिमतै लुलुइन व ज़बरजदी। अहवा देखिए, अहवा जो है ये अहवा और शादिन ये दो सिफतें औरतों की भी आती हैं और हिरनी की भी। हिरनी की या गजाल की सिफात में से भी है और औरतों की सिफात में से भी है। इसने क्या किया है, इतना शदीद इस्तिआरा इस्तेमाल किया है कि दोनों सिफतों को मिला दिया है, दोनों सिफतों को मिला दिया है। अपनी महबूबा को ये हिरनी से तशबीह दे रहा है और तशबीह देते वक्त जो है उसको बिल्कुल एक इस तरह उसको पेश किया है जैसे वो कोई वाकई हिरनी हो। आगे फिर अगले बैत में अगले शत्र में जा करके ऐसी चीज लाया है जिससे ये वाज़ेह हो जाए कि नहीं उसकी महबूबा मुराद है। तो ये जो दोनों सिफात है अहवा और शादिन, ये गजाल की भी सिफात होती हैं और औरत की भी सिफात होती हैं। तो अहवा इसी से जो है हवा है, हवा ये ऐसी औरत को कहा जाता है जिसके दोनों होंठ जो है ये सियाह मायल हो, स्याही मायल हो। अरबों के यहाँ ये चीज जो है पसंद की जाती थी, अरबों के यहाँ ऐसे होंठ पसंद किए जाते थे औरत के जो स्याही मायल हो। अभी जैसे सुर्ख मायल होंठ पसंद किए जाते हैं और सुर्खी जो है होंठों में लगाई जाती है ताकि वो खूबसूरत लगे। तो जमाने जाहिलियत में या अरबों में पहले, आज भी बहुत सारी जगहों पर सियाह मायल होंठ पसंद किए जाते हैं। उसकी वजह यह है कि जब होंठ सियाह होता है तो दांत की जो खूबसूरती है, सफेदी है, वो ज्यादा वाज़ेह होती है। और आप इस शेर में देखेंगे उसने इसी चीज को बताने की कोशिश की है
کہ اس کی جو محبوبہ ہے اس کے ہونٹ سیاہ ہے، اور ہونٹ کے سیاہ ہونے کے ساتھ ساتھ جو اس کا دانت ہے وہ انتہائی خوبصورت اور سفید چمکتا ہوا ہے۔ تو ہونٹ کی سیاہی نے اس کے دانت کی خوبصورتی کو، سفیدی کو مزید واضح کر دیا ہے۔ تو بہرحال کہنے کا مطلب ہے کہ احوا یا حوا جو ہے یہ ایسی عورت کو کہتے ہیں جس کے دونوں ہونٹ یہ کیا نام ہے سیاہی مائل ہو۔ اسی طرح جو ہے ایسے ہرن کو کہا جاتا ہے یا ایسی ہرنی کو کہا جاتا ہے جس کا رنگ اتنا سرخوں کی سیاہی مائل ہو، جس کا رنگ اتنا سرخوں کی سیاہی مائل ہو، یا جس کے ہونٹ کے کنارے کا حصہ جو ہے، جو نیچے کا حصہ ہوتا ہے لٹکا ہو، سیاہ ہو۔ اور ایسی ہرنیاں ہوتی ہیں اور خوبصورت لگتی ہیں۔ اور شادن جو ہے یہ ایسی عورت کو کہا جاتا ہے، میں نے بتایا کہ ہوا یا احوا جو ہے یہ عورت کی بھی صفت ہے اور یہ جو ہے ہرنی کی بھی صفت ہے۔ تو عورت ایسی عورت جس کے ہونٹ جو ہے یہ سیاہی مائل ہو، اور ہرن میں ایسی ہرنی جس کا رنگ جو ہے سیاہی مائل ہو، یا جس کے منہ کا جو نچلا حصہ کا ہے اور اوپری حصہ دونوں کے کنارے کنارے دو خط ہو سیاہ۔ شادن جو ہے یہ بھی عورت کی بھی صفت اور یہ ہرنی کی بھی صفت ہے۔ عورت کی صفت یہ ہے ایسی عورت جس کی پلکیں سیاہ اور گھنی ہو، جس کی پلکیں جو ہے سیاہ اور گھنی ہو، جو کالا حصہ ہے، آنکھوں میں جو کالا حصہ ہوتا ہے وہ انتہائی کالا ہو، تو اس کو شادن کہا جاتا ہے۔ ایسی عورت کو شادن کہا جاتا ہے۔ اور ایسی ہرنی کو شادن کہا جاتا ہے جس کی آنکھیں کالی ہوں اور جس کی آنکھوں کے نیچے جو آنسو، جہاں پہ آنسو گرنے کی جو جگہ ہوتی ہے وہ کالی ہو، یعنی آپ کو ایسا لگے کہ عورت جو ہے سرما لگائے ہوئے ہے۔ اور ایسی ہی ہرنی جو ہے ہوتی ہے، آپ دیکھیں گے ہرنیوں کو، خوبصورت ہرنیوں کو، ان کے آنکھ کا جو نچلا حصہ ہوتا ہے کالا ہوتا ہے، ایسے لگتا ہے جیسے سیاہی لگی ہوئی ہو، پیدائشی ایسا ہوتا ہے۔ اسی طرح شادن جو ہے ایسی ہرنی کو بھی کہا جاتا ہے جو اس عمر کو پہنچ گئی ہو کہ وہ اپنی ماں سے بے نیاز ہو گئی ہو، اپنی ماں سے اور اس کے دودھ سے بے نیاز ہو گئی ہو، اور اب تنہا جو ہے رہنے کے لائق ہو گئی ہو، یعنی ابھی نئی جو ہے وہ اس عمر کو پہنچی ہے کہ اپنے ماں سے بے نیاز ہوئی ہے اور قوت آ گئی، یعنی جوانی کے مرحلے میں قدم رکھی ہے یا قوت کے مرحلے میں قدم رکھی ہے۔ تو اس تشبیہ میں ایسی عورت مراد ہوگی جو جوانی کے مرحلے میں ابھی قدم رکھی ہے۔ تو یہ دونوں جو صفتیں ہیں احوا اور شادن، یہ عورت کی بھی صفت آتی ہے اور یہ جو ہے کیا نام ہے ہرنی کی بھی صفت آتی ہے۔ لیکن اس میں جو کہا ینفض المردہ، مرد جو ہے یہ اراک کا جو درخت ہوتا ہے خاص قسم کا، جس سے یہ جانور چاہے نیل گائے ہو چاہے ہرنی ہو، یہ اس کے پتے کھاتی ہیں یا اس کے پھل توڑ کے کھاتی ہیں۔ اور ینفض، نفض ینفض، توڑنا اور اس کو جھاڑنا، تو اس سے یہ پتا چلتا ہے کہ یہاں پہ اس کو ہرنی سے تشبیہ دے رہا ہے اور ہرنی کی صفات مراد لے رہا ہے، ہرنی کی صفات مراد لے رہا ہے۔ اور اس چیز کو خصوصیت کے ساتھ ذکر کیا ہے ینفض المردہ کو، کیونکہ جب ہرنی جو ہے وہ پتے توڑے گی درخت سے یا اس کا پھل توڑے گی تو اپنے گردن کو اٹھائے ہوئے ہوگی، گردن کو اوپر کی طرف اٹھائے ہوئی ہوگی، تو اس وقت وہ اور خوبصورت لگتی ہے کیونکہ اس کے گردن کی جو لمبائی ہے وہ ظاہر ہوتی ہے۔ تو بیک وقت اس نے اپنی محبوبہ کو ہرنی سے تین چیزوں میں تشبیہ دیا ہے، تین چیزوں میں تشبیہ دیا ہے۔ ایک تو یہ کہ اس کے ہونٹ جو ہے یہ سیاہی مائل ہیں، اس کے ہونٹ جو ہے یہ سیاہی مائل ہیں، اور اس کی جو آنکھیں ہیں، اس کی جو پلکیں ہیں گھنی ہے، اس کی آنکھوں کا جو حلقہ ہے کالا حلقہ وہ انتہائی کالا ہے، سیاہ ہے، اور اس کے آنکھ کا جو نچلا حصہ ہے وہ ایسے ہے جیسے لگ رہا ہے کہ اس میں سرما لگا ہوا ہو، اس میں سرما لگا ہوا ہے، سیاہ ہے، تو اس لیے کہہ رہا ہے۔ اور اس کی گردن جو ہے لمبی ہے، یہ تین چیزیں، اس کی گردن جو ہے لمبی ہے۔ تو کہہ رہا ہے کہ وفی الحی احوا ینفض المردہ شادن، کہ محلے میں ایک ایسی ہرنی ہے جو جس کا رنگ یا اس کے ہونٹ کا رنگ یا اس کے منہ کے اطراف کا رنگ سیاہی مائل ہے، اور وہ اس عمر کو پہنچ گئی ہے کہ اپنی ماں سے بے نیاز ہے، اس کی آنکھیں سیاہ اور گہری سیاہ اور اس کی پلکیں گھنی ہیں، اور وہ اس حال میں کہ وہ جب
पत्ते को अराक से झाड़ती है और उसकी पत्ते को झाड़ती है, यानी उसकी गर्दन लंबी है। ये एक तरह से किनाया है उसके गर्दन की लंबाई का। तो कहना ये चाहता है कि मोहल्ले में जो मेरी महबूबा है उसके होंठ स्याही माइल है और उसकी गर्दन लंबी है और उसकी आंखें सियाह और पलकें घनी है। मुज़ाहिरु सिमतई लुलुइन व ज़बरजदी। मुज़ाहिर कहते हैं ज़ाहिरा युज़ाहिरु, मुज़ाहिरन किसी चीज के ऊपर किसी चीज को पहनना, कपड़े के ऊपर कपड़ा पहनना, हार के ऊपर हार पहनना, या किसी चीज के बाद किसी चीज को फौरन लाना, डबल करना। तो कह रहा है वो दो हारों को पहने हुए, सिमत उस धागे को कहते हैं जिसमें जवाहरात को पिरो करके हार बनाया जाता है। तो कह रहा है मुज़ाहिरु सिमतई लुलुइन व ज़बरजदी, जो लुलु मोती और जबरजद ये भी मारूफ जो है पत्थर है कीमती, उसका हार पहने हुए, उसका डबल हार पहने हुए है। तो कह रहा है कि मोहल्ले में ऐसी हिरनी है जो इन इन सिफात की मालिक है, या मेरी महबूबा है जिसके होंठ स्याही माइल और गर्दन लंबी और आंखें सियाह और पलकें घनी हैं, जो दो डबल डबल मोती और जबरजद के दो हार एक साथ पहने हुए हैं। चूंकि उसको जो है हिरनी से तशबीह दिया है, तो फिर आगे उसी तशबीह को कायम रखते हुए कह रहा है खजूलुन तुराई रब रबन बेखमीलतिन तनावलु, यानी ततनावलु, तनावलु ततनावलु एक ता साकित है, अतराफल बरीरी व तरतदी। कह रहा है कि ये जो है खजूलुन ऐसी हिरनी है या ऐसे हिरनी की तरह है जिसने या जो अपने बच्चों को छोड़ चुकी है, यानी अपने बच्चों को छोड़ करके आ चुकी है, और अपने बच्चों को छोड़ करके तुराई रब रबन, रब रब जो कहते हैं ये जो रेवड़ होता है, चाहे वो नील गायों का हो या हिरनियों का, जो एक एक किता होता है, कती होता है, रेवड़ होता है, जो एक साथ चरते हैं। तो कह रहा अपने बच्चों को छोड़ के दीगर हिरनियों के साथ ये चर रही है बेखमीलतिन, ऐसी रेतीली जमीन पर जिसमें घास उगी हुई हो। खमीला कहते हैं ऐसी जमीन को जो जहां हरियाली हो। तनावलु अतराफल बरीरी व तरतदी, बरीर जो है ये इस्मित के अराक के जो फल को बरीर कहते हैं, अराक के फल को बरीर कहते हैं। तो इसकी जो है इसका मुफरद जो है ये बरीरा है। तो कह रहा है कि व तरतदी इर्तिदान ओढ़ना, कह रहा है कि ये हिरनी जो है ये अपने बच्चों को छोड़ के हिरनियों के रेवड़ के साथ ऐसी जमीन पे चल रही है जो हरी भरी है या जो जहाँ पे दरख्त उगे हुए हैं, और ये अपनी गर्दन को उठा करके अराक के फल को तोड़ रही है, ले रही है, और उन दरख्तों के बीच में मौजूद है या उनके टहनियों को चादर बना रखा है, यानी उनके बीच में दाखिल है। तो यहाँ पे फिर उसने इस चीज का जिक्र किया है कि ये अपनी गर्दन को उठा करके फल को तोड़ रही है। तो यहाँ फिर इस जगह पर तशबीह के साथ साथ जो खास चीज मकसूद है वो ये है कि अपने गर्दन को उठा करके फल तोड़ रही है। तो उससे जो गर्दन जब हिरनी उठाती है तो उसके गर्दन की जो लंबाई है उसकी खूबसूरती जाहिर होती है। तो उससे इसके गर्दन की, अपने महबूबा के गर्दन की लंबाई बताना मकसूद है। तो इसलिए इसने इस सियाक में इस शेर को जिक्र किया है कि वो तनहा होकर के या अपने बच्चों को छोड़ करके नीलगाय या हिरनियों के रेवड़ के साथ ऐसी जमीन में, रेतीली जमीन में जहाँ हरियाली है या दरख्त है, चर रही है और अपनी गर्दन को उठा करके अराक के फल को तोड़ रही है। अब उसके बाद फिर जो है ये आप देखेंगे पूरी तशबीह या पूरा इस्तिआरा जो है ये हिरनी और उसकी महबूबा के दरमियान इस तरह जिक्र कर रहा है कि कभी ऐसे लगता है जैसे जानवर की बात कर रहा है, कभी लगता है कि अपने महबूबा की बात कर रहा है। इस कदर उसको दोनों को आपस में मिला दिया है। फिर कह रहा है वतबसिमु अन अलमा कअन्ना मुनव्विरन तखल्लला हुर्र रमली दिअसिन लहु नदी। अब देखें इसके मुस्कुराहट की तारीफ कर रहा है कि ये किस तरह मुस्कुराती है, जब ये मुस्कुराती है तो कैसी लगती है। अलमा जो है असल में है अन सगरिन अलमा, अन सगरिन अलमा। सगर आप जानते हैं कि ये जो मुंह का दहाना होता है, होंठ और दांतों के साथ जो मुस्कुराहट को फोकस करता है या मुस्कुराहट को जाहिर करता है, उसको सगर कहते हैं। और असलन ये सगर जो दांत और मसूड़े का जो हिस्सा है होंठ के अंदर, ये सगर जब कहते हैं तो ये मकसूद होता है, और मुस्कुराहट जिस पर सबसे ज्यादा जाहिर होती है।
تو اصل ہے ان ثغر الما، ثغر جو ہے یہاں پہ محذوف ہے، اور الما جو ہے یہ الما لمیہ، الما لمیہ یہ ایسے ہونٹ کو کہتے ہیں جو سیاہی مائل ہو، جو سیاہی مائل ہو۔ تو وہ کہہ رہا ہے کہ جب یہ مسکراتی ہے تو ایسے ہونٹ سے یا ایسے منہ سے مسکراتی ہے جس کے ہونٹ سیاہی مائل ہے، جس کے ہونٹ سیاہی مائل، جب ہونٹ سیاہی مائل ہوں گے تو اندر کا جو سفید دانت ہے وہ زیادہ وضاحت یا زیادہ خوبصورت لگے گا اور زیادہ روشن ہو کر کے باہر آئے گا۔ تو کہہ رہا ہے کہ وہ جب مسکراتی ہے تو ایسی اس کی مسکراہٹ جو ہے ایسی جگہ سے نکلتی ہے جس کے ہونٹ جو ہے سیاہ ہے، سیاہ ہونٹوں سے مسکراتی ہے، اور جس کے دانت اتنے خوبصورت اور سفید ہیں جیسے لگتا ہو کہ اقحوان کا پھول، کأنہ منورن، یعنی کأنہ اقحوانا منورن۔ بعض اہل علم نے تو منور کو اس پھول سے گردانا ہے کہ یہ یہاں پہ اقحوان کا پھول مراد ہے، جو ایسے اگتا ہے تو ایسے لگتا ہے جیسے روشنی پھوٹ رہی ہے، اور بعض نے کہا کہ اقحوان یہاں پہ مقدر ہے، اقحوان جو خاص پھول ہوتا ہے یاسمین کی طرح وہ یہاں پہ مقدر ہے۔ تو کہہ رہا ہے کہ وہ جب ہنستی ہے تو اس کے سیاہ ہونٹوں کے درمیان کأن اقحوانا منورا تخلل حر الرمل دعس له ندی، دعس جو ہے یہ ریت کے ٹیلے کو کہتے ہیں۔ تو کہہ رہا ہے ایسے لگتا ہے جیسے اقحوان کا روشن کر دینے والا پھول ریتیلے زمین، ایسے ریتیلی زمین پر جو شبنمی ہو، جہاں شبنم گرا ہوا ہو یعنی تازگی ہو، اور یہ جو پھول ہے یہ تر و تازہ ہو، ایسی ریتیلی زمین پر کوئی اقحوان کا پھول کھل آیا ہو۔ جب وہ مسکراتی ہے تو اس کے ہونٹوں کے درمیان اس کے خوبصورت دانت اس طرح چمکتے ہیں جیسے اقحوان کا پھول کسی ریتیلی شبنمی زمین پر اگایا ہو، کسی ریتیلی شبنمی زمین پر اگایا ہو۔ دیش جو ہے یہ ریت کے ٹیلے کو کہتے ہیں، اور ندی یہ ایسی زمین جو شبنمی ہو، ابھی پوری طرح بھیگی نہ ہو۔ اور حر الرمل یعنی خالص الرمل، حر الشیء خالص الشیء، حر الشیء خالص الشیء۔ آپ جو ہے دیکھیں گے، یہ میں آپ کو اقحوان کا پھول دکھاتا ہوں، آپ اقحوان کا پھول دیکھیں اور اس کی تشبیہ کا اندازہ لگائیں کہ یہ دیہاتی آدمی ہے، لیکن یا خیر اس نے تو بڑی دنیا دیکھی ہوئی تھی۔ دیکھیں یہ اقحوان کا پھول ہے، یہ اقحوان کا پھول ہے، یہ اس کی جو ہے سفیدی ہے۔ تو وہ کہہ رہا ہے کہ یا یہ دیکھیں یہ سب جو ہے اقحوان کے پھول ہیں۔ تو کہہ رہا ہے دو طرح کے ہوتے ہیں، ایک ذہبی ہوتے ہیں اور ایک سفید ہوتے ہیں، اور ایک سفید اور ذہبی ہوتے ہیں، تین طرح کے۔ تو کہہ رہا اس کے جب وہ مسکراتی ہے تو اس کے خوبصورت سیاہ ہونٹوں کے درمیان اس کے خوبصورت دانت ایسے چمکتے ہیں جیسے خالص ریت کے ٹیلے پر جو شبنمی ہے، تر و تازہ ہے، اس پہ اقحوان کا پھول اگایا ہو، اس پر اقحوان کا پھول اگایا ہو۔ تو اس طرح جو ہے اس کے خوبصورت دانت ہیں، اس کے خوبصورت دانت ہیں۔ اب پھر جو ہے اس صغر کی، اس کے جو دانت ہیں اور دانت اور جو مسوڑے ہیں، اصل جو صغر کا جس پر اطلاق ہوتا ہے، ان کی تعریف کر رہا ہے کہ یہ جو دانت ہیں اتنے چمکدار، اتنے خوبصورت ہیں کہ ایسا لگتا ہے سقط ہو ایات الشمس، ایات الشمس یعنی شعاع الشمس، ایات جو ہے شعاع کو کہتے ہیں۔ کہہ رہا ایسے ہیں کہ ان کو سورج کی شعاعوں نے سیراب کیا ہے، سورج کی شعاعوں نے سیراب کیا ہے، یعنی سورج کی شعاعوں سے اس نے سیرابی حاصل کی ہے، تو اس لیے بہت زیادہ چمک رہا ہے۔ سورج کی شعاعیں جو ہے ایسے لگتا ہے جیسے سورج کی شعاعوں نے ان دانتوں کو سیراب کیا ہے، تو یہ چمک رہے ہیں۔ الا لذاته، تو صغر، اصل وہ صغر مراد ہے کہ صغر کو سیراب کیا ہے، تو صغر تو دانت اور مسوڑوں دونوں پر اس کا اطلاق ہوتا ہے، تو اس لیے مسوڑوں کو اس نے مستثنا کر دیا ہے۔ کیوں مستثنا کر دیا ہے؟ کیونکہ عربوں کے ہاں مسوڑے یہ چمکتے ہوئے جو ہے ممدوح نہیں ہے، مسوڑوں کا چمکنا یہ ممدوح نہیں ہے، دانت کا چمکنا ممدوح ہے۔ مسوڑے ہونٹ کی طرح جب سیاہی مائل ہوں گے تو دانت زیادہ چمکے گا اور اس کی خوبصورتی زیادہ نظر آئے گی، تو اس لیے کہا سقط ہو ایات الشمس الا لذاته، کہ اس کو یعنی اس کے صغر کو جو ہے اور اس کے دانتوں کو اور جو اس کا دانت اور مسوڑوں کا جو پورا حصہ کرا اس کو سورج کی شعاعوں نے سیراب کیا ہے، سوائے مسوڑوں کے، مسوڑوں کو چھوڑ دیا ہے، وہ اپنی اصل حالت پہ باقی ہیں۔ اصفا باسم دی ولم تقدم علیہ، اصفا ولم تقدم علیہ باسم دی، اصل ترکیب ہے اصفا باسم دی ولم تقدم علیہ۔ کیا کرتے ہیں، یہ ایک طریقہ ہے ہونٹ پر
जो है स्मिथ को छिड़कते हैं, उसका पाउडर जो है सुफूफ बना के छिड़क देते हैं तो और ज्यादा चमकने लगता है या दांतों का हिस्सा और ज्यादा खूबसूरत लगने लगता है। तो कह रहा है कि वो उसको उसके सगर को सूरज की शुआओं ने सैराब किया है सिवाय मसूड़ों के, और उस पर जो है स्मिथ छिड़क दिया गया है, और इन दांतों ने किसी सख्त चीज को काटा भी नहीं है जिसकी वजह से उन पर कोई खराब असर पड़ा हो। लम तकदीम यानी लम तउज, दांत काटना, किसी सख्त चीज को इन्होंने काटा भी नहीं है जिससे इसकी खूबसूरती मुतासिर हो, जिससे इसकी खूबसूरती मुतासिर हो। तो इस तरह इसके होंठ है और इस तरह इसके दांत हैं, ऐसे लगता है जैसे उखवान का फूल जो है किसी शबनमी रेत में खिल आया हो और चमक रहा हो, और सूरज की रोशनी ने इन दांतों को और इसके सगर को सैराब किया हो। फिर इसके चेहरे की तारीफ कर रहा है कि इसका चेहरा कितना खूबसूरत है, और उसका चेहरा जो है गोरा, सफेद और ज़हबी मायल है, ऐसे लगता है जैसे सोने का पानी पिला दिया गया हो, सोने का पानी पिला दिया गया हो। इस तरह उसका चेहरा जो है ये सफेद जो है ज़हबी मायल है और सोने के कलर की तरफ मायल है। तो कह रहा है वो वजहुन कअन्न शम्सा अलकत रिदाअहा, उसका चेहरा ऐसा है, यानी वलहा वजहुन, या कह ले वजहिन यानी वह तबसिम अन वजहिन, जैसे अन अलमा है तो उस पर अगर अत्फ होगा तो वजहिन या वजहुन, वजहुन कअन्न शम्स अलकत रिदाअहा, और चेहरा तो ऐसे है जैसे लगता है सूरज ने उस पर अपनी चादर डाल दी हो। सूरज जब सुबह तुलू होता है तो आप देखते हैं किस तरह होता है, ज़हबी कलर का होता है, बड़ा खूबसूरत सा। तो उसकी जो शुआएं होती है, कह रहा ऐसे लगता है कि सूरज ने अपनी शुआएं, उसकी शुआओं को चादर से तशबीह दिया है, अपनी शुआएं जो है उस पर डाल दी हो, अपनी चादर उस पर डाल दी हो, तो उसका चेहरा जो है ज़हबी हो गया हो, गोल्डन हो गया हो। अलैहि अलकत रिदा अलैहि नक़ीयुल लौनी, चेहरा का रंग जो है वो साफ सुथरा है, वो साफ सुथरा है। वलम यतखद्ददी, ये बहुत जरूरी है, वलम यतखद्ददी वलम यतशन्नजी, यानी ऐसे जो चेहरा हो जाता है जब सूरज की रोशनी को, अगर हम उसकी असल रोशनी को जब वो चमक रहा हो उसको देखेंगे, या वो रोशनी जब चेहरे पर पड़ती है जो तेज रोशनी हो, तो आदमी का चेहरा जो है तशन्नुज का शिकार हो जाता है, और वो बहुत ही ज्यादा वो चेहरा और आंखें सिकोड़ लेता है उसकी तपिश की वजह से। तो कहना ये चाहता है कि ये जो सूरज की रोशनी इसके चेहरे पर पड़ रही है, ये वो रोशनी नहीं है जो चेहरे को नुकसान पहुंचाती है और जिसकी वजह से चेहरे की जो लकीरें हैं वो सिकड़ जाती हैं और चेहरा बदनुमा लगने लगता है, बल्कि ये वो रोशनी है तो सुबह सुबह के वक्त जब सूरज पहली बार निकलता है तो वो जो रोशनी है खूबसूरत सी पीली रोशनी, वो है जो धीमी होती है और जो चेहरे पर पड़ती है तो चेहरे का रंग गोल्डन हो जाता है, खूबसूरत लगता है। तो कह रहा है कि ये वो रोशनी मकसूद है, और इसी के यही वजह है कि चेहरा जो है तशन्नुज का शिकार नहीं हुआ है और उसके उसमें लकीरें नहीं पड़ी हैं और चेहरा जो है वो खराब नहीं लग रहा है, और वो जो है किसी दुश्वारी का शिकार नहीं है। तो कह रहा है कि चेहरा ऐसा है कि जैसे सूरज ने अपनी चादर यानी उस पर डाल दी है, यानी अपनी शुआओं को उस पर डाल दिया है, यानी इस कदर खूबसूरत और गोल्डन चेहरा है। नक़ीयुल लौनी, साफ सुथरा है, लम यतखद्ददी, जो सिकड़ा नहीं है और तशन्नुज का शिकार नहीं हुआ है। ये तरफा के कसीदे के या मुअल्लक़े के शुरू के 10 अशार हैं, जिसमें तरफा ने सबसे पहले अपने महबूबा के जो घर के आसार हैं उनका जिक्र किया है, उसके बाद जो उसके मौक़िफ़ फ़िराक़ और जुदाई का उसका जिक्र किया है, और उसके बाद उसके उसकी सिफतें बयान की हैं, ख़ास तौर से उसके जो होठों की खूबसूरती है, उसके गर्दन की खूबसूरती में जो खूबसूरती है और उसके दांत और होठ की जो खूबसूरती है उनका जिक्र किया है, और फिर उसके बाद आखिर में जो है उसके चेहरे की खूबसूरती को बताया है, उसके चेहरे की खूबसूरती को बताया है कि वो चेहरा जो है इस कदर खूबसूरत और गोल्डन चेहरा है कि ऐसे लगता है जैसे सूरज ने अपनी शुआएं उस चेहरों पर तान दी है, और साफ सुथरा चेहरा है, किसी किस्म का दाग धब्बा नहीं है, और वो किसी तरह की तशन्नुज का शिकार नहीं हुआ। ये रहा हमारा आज का दर्स। अल्लाह ताला से दुआ है कि हमें इस दर्स से फ़ायदा पहुँचाए और हमें इसका दुनिया और आखिरत दोनों में इसका अजर अता करे। आमीन। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।